औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जनाब आज दिन है 10 रमज़ानुल मुबारक का। 10 रमज़ानुल मुबारक वाले दिन क्या हुआ था? 10 रमज़ानुल मुबारक को हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का विसाल का दिन था। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा कौन थी? इस्लाम की सबसे पहली मौसना, मोमिनों की सबसे पहली माँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली अज़वाज मोहतरमा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा। पूरी उम्मत को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके सुकून मिलता था और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाके सुकून मिलता था। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 6 में है कि ये नबी मोमिनों को उनकी जानों से ज़्यादा अज़ीज़ हैं और नबियों की अज़वाज मोमिनों की माएँ हैं। और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह मोमिनों की अज़ीम माँ, वो माँ जो उस ज़माने में भी बहुत परहेज़गार और नेक खातून थी। जब इस्लाम में पर्दे का नफाज नहीं था, वो तब भी पर्दा खातून थी और एक ताजर की बेटी थी। उनके वालिद जो थे वो बड़े नामी गिरामी बहुत बड़े ताजर थे। और वो कैसी ताजर थी कि ना कभी वो मार्केट गई, ना कभी बाज़ार गई, ना कभी किसी ताजर से कोई बातचीत हुई, लेकिन फिर भी उनका माल बहुत बिकता था और बहुत सेल होता था। अल्लाह पाक उन्हें बहुत ज़्यादा बरकत से नवाजते थे। जब मक्का में ताजरों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, उस दौर में भी हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा को 11% नफ़ा हुआ। 11% तक नफ़ा हुआ। उनकी 2 दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आने से पहले उनकी 2 शादियाँ हो चुकी थी। दोनों दफ़ा वो बेवा हुई। उनके 2 बच्चे थे, एक का नाम हिंद और एक का नाम हाला था। दोनों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हुए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ बनु कुरैश से था। 2-3-4 नस्लें ऊपर जाके उनका ख़ानदान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता था। और एक ज़माना था और उनको बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे ताजरों ने निकाह के पैगाम भेजे, लेकिन वो खामोश रही। उन्होंने निकाह नहीं किया, ना उन्होंने किसी को इसकी कोई वजह बताई है। बताती थी एक ज़माना था कि मक्का में औरतों का बहुत बड़ा मेला लगता था और वो जो मेला था उसमें सिर्फ औरतें शरीक होती थी। एक रहबर जो तौरात के मानने वाला था, वो अचानक से उस मेले में आ गया और उसने आके ये कहा कि मैं आप लोगों से एक बात करना चाहता हूँ। नबी आखिरुज़्ज़मा आने वाले हैं, वो जिस आखिरी नबी जब आएंगे, वो जिस औरत से निकाह करेंगे वो औरत बड़ी खुश नसीब होगी। औरतों ने उस रहबर को डांट के वहाँ से निकाल दिया। और हज़रत खदीजतुल कुबरा कहती हैं कि औरतों ने उन्हें तो डांट के निकाल दिया, लेकिन मैंने वो बात अपने पल्लू से बांध ली। मैं जब भी तस्बीह करती या अल्लाह की इबादत करती तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करती कि अल्लाह वो शख्स या फिर वो इंसान जो वो मेरे हक़ में लिख दे, और ए अल्लाह मेरे नसीब खोल दे। आहिस्ता आहिस्ता बातें निकलनी शुरू हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ें सुननी शुरू हुई। उस गंदे और गदले ज़माने में भी वो लोग कहते थे कि वो माशाल्लाह से वो बहुत जो थे नेक, परहेज़गार, बहुत साफ़ सुथरे और सादिकुल अमीन थे। उनकी तारीफ़ें आहिस्ता आहिस्ता मैं उनकी गुरीदा होना शुरू हो गई। इधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब के पास रहते थे। मक्का में कहत का दौर आया तो उन अबू तालिब ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप माल तजारत लेके शाम जाए, तो अगर आप शाम लेके जाते हैं तजारत के लिए तो अल्लाह ताला बहुत सारा आपको नफ़ा देगा। अगर हो सके तो हज़रत खदीजा का माल आप लेके जाएं और अल्लाह ताला आपको नफ़े से नवाजेगा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने किसी से कोई मदद नहीं मांगनी या मैंने किसी से कुछ नहीं कहना। मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ, अल्लाह मेरी मदद करेगा। और कहते हैं कि इधर हज़रत खदीजा ने अपनी खादमा को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा और कहा कि जाके पूछो कि मेरा माल वो तजारत के लिए लेके जाएंगे, कबूल करेंगे। और उन्होंने अपनी खादमा को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी वो ऑफ़र कबूल की। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब माल तजारत लेके जाने लगे तो उन्होंने अपने ग़ुलाम मिस्रा को भी साथ भेज दिया और उन्हें 3 बातें कहीं कि मैं जो 3 बातें कहूँगी उस पर अमल करना। एक तो सारा रास्ता गौर से देखना कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या मामला दरपेश आते हैं, नंबर 1। नंबर 2, फरमाया कि तुम मेरे ग़ुलाम हो तो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी ग़ुलाम हो। नंबर 3, उन्होंने कहा कि मोहम्मद की राय से इख्तिलाफ़ कभी ना करना, जो वो कहें वो कर जाना। इस पे मियस्रा कहते हैं कि मैंने बातें सुन ली और चल पड़ा और अभी चंद कदम दूर गए थे कि मैं सोचने लगा कि हज़रत खदीजा आपने क्या नसीहत की,
جو بھی ہے جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جائے گا وہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن جائے گا۔ جب میسرہ نے آ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو سارا معاملہ بتایا اور کہا اور تعریف کی اور متاثر تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن کر ان کا سارا معاملہ سن کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت متاثر ہوئی اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا فوراً جواب تو نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ میں ابو طالب اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کر کے بتاؤں گا۔ تو انہوں نے ابو طالب سے مشورہ کیا اور ابو طالب نے کہا ٹھیک ہے آپ نکاح کر لیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ سے نکاح کر لیا۔ جتنی زندگی انہوں نے حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کے ساتھ گزاری بہت اچھی اور بہت ہی پیار بھری زندگی تھی کہ ان کی جانے کے بعد بھی وہ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کے دوستوں سے یا پھر ان کے جو اہل احباب تھے ان سے بہت محبت رکھتے تھے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے ٹائم آرام فرما رہے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، جب وہ آرام فرماتے تھے حتیٰ کہ حضرت ابو بکر صدیق یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی اس وقت میں آ کے انہیں ڈسٹرب نہیں کرتے تھے یا کچھ ان سے ملنے کوئی نہیں آتا تھا کہ مسجد نبوی کے احاطے سے آواز آئی، کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے حالہ کہتے اٹھ کھڑے ہوئے، میرا حالہ آ گیا، میرا حالہ۔ تو وہ بہت پیار سے حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کے بیٹوں سے ملتے، اور ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک عورت آئی، وہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے اور اٹھ کے گئے مسجد نبوی کے حجرے میں بیٹھ کے ان سے باتیں کی۔ کافی دیر وہ عورت باتیں کرتی رہی، جب وہ اٹھ کے جانے لگی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بکریاں بھیڑیں ان کے ساتھ کی، کچھ تحائف کیے اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے کہا کہ انہیں چھوڑ آئیں جا کے۔ تو جب وہ چلی گئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ سے آ کے لیٹ گئے تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں دل میں بھی سوچ رہی تھی کہ جب یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے نماز پڑھ کے آئیں گے پھر شام کے وقت میں ان سے پوچھوں گی کہ یہ عورت کون تھی، لیکن جب تھوڑی دیر کے بعد میں واپس آئی میں نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت گہری سوچ میں تھے، تو میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عورت کون تھی، آپ ان سے اتنی دیر باتیں کرتے رہے، آپ نے ان کو عام لوگوں کی نسبت زیادہ ٹائم دیا، بہت پیار سے بات کی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کی دوست تھی، وہ جب خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ سے ملنے آیا کرتی تھی، اور یہ غریب خاتون ہیں، تو جب بھی وہ خدیجہ رضی اللہ عنہ سے ملنے آتی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ان سے بہت پیار سے ملتی، انہیں کھانا کھلاتی اور بہت سارے تحائف کے ساتھ انہیں جب وہ جاتی تو بہت سارے تحائف سے نوازتی۔ تو میں نے بھی ان کو ویسے ہی بہت سارے تحائف سے نوازا اور حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کے دوست کے ساتھ ویسے ہی حسن سلوک سے پیش آئے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ان سب باتوں پہ ان سب چیزوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔